अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट में नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, एक बात तो आज कहनी पड़ेगी कि जितने भी टॉक शोज हो रहे थे और यहाँ आने से पहले मैं और सेठी साहब ये डिस्कस कर रहे थे कि हर टॉक शो के अंदर या बकरे थे, गाय थी, या गोश्त और कसाई की बातें हो रही थी। जाहिर बात है कल ईद है और जाने से पहले हम सब आपको ईद भी विश करेंगे, लेकिन आज जो हम डिस्कशन करेंगे उसका ताल्लुक सियासत से है और वहाँ पर भी बहुत सी कुर्बानियाँ होती हैं। और मेरे ख्याल में आने वाला जो सीज़न है अगले महीने 2 महीने का, उसके अंदर शायद कुछ कुर्बानियाँ भी हों। और आज कोशिश करेंगे कि हम लॉजिकली कनेक्ट करें एक बात को दूसरी बात से और एक मूव को दूसरी मूव से कि कहाँ पर किसकी कुर्बानी होगी। कुर्बानी अपोजिशन की होगी या कुर्बानी हुकूमत की होगी। नाज़रीन, एक ख़त लिखा था नवाज शरीफ साहब ने तकरीबन 6 रोज़ कबल सदर आसिफ अली जरदारी साहब को, जिसकी एक कॉपी भेजी गई थी प्राइम मिनिस्टर साहब को भी। उसके अंदर को 5 पॉइंट्स हैं बड़े इंपॉर्टेंट, जो उन्होंने पहले भी अपनी तकारीर में कहे, अपने जो उन्होंने एड्रेस किए मुख्तलिफ जगह पर, वहाँ पर कहते रहे, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते रहे। और उसके बाद अब इस दफ़ा उन्होंने इसको एक रिटन फॉर्म के अंदर डॉक्यूमेंट करके भेज दिया है। इसके अलावा नाज़रीन, आप जानते हैं कि पार्लियामेंट्री कमेटी बन चुकी है। उसके अंदर आज हुकूमत के जितने भी इत्तेहादी हैं वो बहुत सीख पाए हैं इस बात पे कि उनको नहीं कॉन्फिडेंस में लिया गया और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबर्स ही शामिल किए गए हैं उस पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर। और आरजीएसटी का मसला भी एक अभी तक मौजूद है, अपनी जगह खड़ा हुआ है। हम तो कहते हैं कि टैक्स होना चाहिए, डॉक्यूमेंट होनी चाहिए हमारी इकॉनमी, लेकिन उसमें भी हुकूमत के इत्तेहादी उसका साथ देते नज़र नहीं आते। ये सब कुछ होगा आज के प्रोग्राम में। इसको कनेक्ट करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपके सामने एक तस्वीर बनाए नजम सेठी साहब, जो कि अभी बड़ी किसी गहरी सोच में मुब्तला है, वो बताएं कि एक्चुअली आगे क्या होने वाला है। सेठी साहब, नवाज शरीफ साहब का लेटर हमारे नाज़रीन को स्क्रीन पर भी नज़र आ रहा होगा। पहले तो ये बताइए, नवाज शरीफ साहब को ऑब्वियसली एज एन एनालिस्ट आप बताएं, उनको ज़रूरत क्या पड़ी? ये पहले भी बातें कहते रहे और उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया, जरदारी साहब आज जितनी भी कौम की बुरी हालत है मुल्क की, उसके ज़िम्मेदार आप हैं। आपके किसी कदम से, आपके इकदाम से मुल्क की आवाम खुश नहीं है। ये ज़रूरत क्या पड़ी डॉक्यूमेंट? अच्छा, नहीं, ये आपने आज कुर्बानी की बात की, बकरों की बात की, फिर कुछ डॉट्स ज्वाइन करने लगे आप। मुझे तो ऐसे लगता है कि आप आज बहुत शरारती मूड में हैं और आज आप कोई बाउंसर्स, गुगलीज और कुछ डॉट्स वॉट्स ज्वाइन करने लगे हैं, जिसमें शायद कोई पता नहीं कौन कुर्बानी बन जाता है और कौन बकरा होता है। तो आपके इरादे नेक हैं आज की नहीं? मेरे इरादे बिल्कुल नेक है सेठी साहब। मैं तो आपको, मैंने कहा ना, मैं तो बॉलिंग कराऊंगा एज यूजुअल। अब देखना ये है कि अब आप उसको कितनी अच्छी तरह से खेलते हैं। अच्छा नहीं, पहले आपको बड़ी नहीं, ये क्या कहा नवाज शरीफ साहब ने? आपने ये तो बताया नहीं है। नहीं, नवाज शरीफ साहब ने जो कहा है मैं आपको बता दूं, पॉइंट वाइज बता दूं, फिर ये पॉइंट वाइज बता दूं। जरूरत क्या थी? नहीं, मैं आपको सिर्फ ये कह रहा हूं कि ये बातें वो हैं जो वो पहले कह चुके हैं। अच्छा, इसको लिखने की क्या कहा है? अच्छा, सबसे पहले मैं बता देता हूं। सबसे पहले तो उन्होंने कहा जी कि हमने एग्री किया था चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर कि एहतसाब का एक निज़ाम होगा, एहतसाब का एक इंडिपेंडेंट इदारा होगा और एक एहतसाब का बिल लाया जाएगा। और एहतसाब का बिल अभी तक मौजूद है पार्लियामेंट के अंदर, उसको एंडोर्स नहीं किया गया, अभी तक वो एक्ट नहीं बना, अभी तक वो प्रोसेस जो है वो लिंगर ऑन हो रहा है इसी तरह। फिर और 2.5 साल का अरसा गुजर चुका है। नवाज शरीफ साहब की पहली रिजर्वेशन जो है वो इसके ऊपर की, एहतसाब का एक मुनसिफाना निज़ाम हो, उसके ऊपर कोई ये ना हो, कोई फेवरेटिज्म ना हो, सबके लिए क्रॉस द बोर्ड। दूसरा क्या पॉइंट है? दूसरा पॉइंट उन्होंने कहा जी कि जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस हैं, जिनके अंदर पाकिस्तान रेलवेज है, पीआईए है, पाकिस्तान स्टील है और भी बहुत से हैं, इनके ऊपर तकरीबन कहा जाता है, जो वज़ीर ख़जाना है जनाब हफीज़ शेख साहब, उन्होंने कहा तकरीबन 300 अरब रुपया जो है वहाँ पर ज़ाया हो जाता है, ब्लीड कर रहे हैं, वो इकॉनमी को ब्लीड कर रहे हैं वहाँ से। ये तो क्या कहते हैं मियां साहब कि इसको प्राइवेटाइज करना चाहिए? वो कहते हैं कि इनको रिफॉर्म इस तरह से करें कि इनके अंदर जो बड़े हाईली क्वालिफाइड प्रोफेशनल्स लगाए जाएं, ट्रांसपेरेंट तरीके से, बड़े शफाफ तरीके से, और ये जो फेवरेटिज्म होती है वो ना की जाए जिस तरह की किया गया। अब आपको पता ही है ओजीडीसी के अंदर किसको रखा गया, फिर एनआईसीएल के अंदर किसको रखा गया। अच्छा, तीसरा पॉइंट क्या है जी? मैं तीसरा पॉइंट भी आपको बता देता हूँ। तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा जी एनआरओ जजमेंट, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, अमल दरामद होना चाहिए इन लेटर एंड स्पिरिट। वो अभी तक नहीं हुआ। ठीक है सर? ठीक। उसके बाद उन्होंने कहा जनाब कि जो इतनी प्राइसेस बढ़ी हैं पेट्रोल की रिसेंटली, और ये रिवर्स होनी चाहिए, और जो टैक्स है जिस तरह से लग रहा है, इसको भी मुनसिफाना तरीके से होना चाहिए। इसके ऊपर ये नहीं होना चाहिए कि लोग जो हैं उनके ऊपर नाजायज़ टैक्स नहीं लगना चाहिए। ख़ास तौर पर उन्होंने कहा कि जो लीकेजेस हैं ये स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस की, यहाँ से कवर किया जा सकता है और टैक्स की शायद इतनी ज़रूरत ना पड़े, पहले आप लीकेज को कवर करें। ये उन्होंने कहा है कि जो लीकेज हो रही है इसको कवर करें। उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने फिर कहा कि जो शुगर क्राइसिस है इसकी ज़िम्मेदार भी फेडरल गवर्नमेंट है, और ये पिछले साल भी हुआ था, इस साल भी हुआ है, इसको भी गवर्नमेंट टैकल करे। गवर्नमेंट टैकल नहीं किया। अच्छा देखिए, इसमें अब आपने मुझे पढ़ के सुनाया, कसम खुदा की मैंने नहीं ये पढ़ा।
میں باہر گیا ہوا تھا, ابھی آیا ہوں, آپ نے یہ بتایا. مجھے جو امیجیٹلی اسٹرائک کرتا ہے وہ یہ کہ اس میں 2-3 چیزیں اسٹرائک کرتی ہیں مجھے. پہلے تو یہ کہ ایک تو یہ چارج شیٹ ہے, اٹس اے چارج شیٹ اگینسٹ دی گورنمنٹ, کہ آپ کو یہ کرنا, آپ نے یہ نہیں کیا, آپ نے یہ نہیں کیا. شوگر کی ذمہ داری کرائسس کی آپ کے اوپر ہے, احتساب آپ نے نہیں کیا. اسی طریقے سے باقی چارجز بھی ہیں. پارٹلی چارج شیٹ, پارٹلی کہ نااہلی کی چارج شیٹ, پارٹلی وہ اپنا ایجنڈا بھی ایک ہے کہ مطلب کہ اگر ہم ہوتے تو ہم یہ بھی کرتے, ایک انڈیپینڈنٹ احتساب کمیشن بھی بناتے. ہم ہوتے تو ہم شوگر کرائسس بھی نہ ہونے دیتے. ہم ہوتے تو باقی چیزیں بھی, اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ان کو پرائیویٹائز کرتے ہیں, یہ لیکیجز کو پلگ کرتے اور اس قسم کے غلط لوگ نہ ان کے اوپر اپوائنٹ کرتے. بالکل. تو ایک طرف تو یہ چارج شیٹ ہے, دوسری طرف یہ ایک قسم کا مینیفیسٹو ہے ان کا اپنا, کہ اگر ہم ہوتے تو ہم یہ کام اچھے کرتے. نواز شریف صاحب. تو یہ 2 باتیں. اور تیسری بات جو مجھے ظاہر آئی تو یہ اس وقت پہ اس کو چھاپنا یا اس کو ایک آفیشیلی ایک خط لکھنا, ڈاکیومنٹ کر کے اور اس کے بعد اس کو پریس میں ریلیز کر دینا. غالباً یہ پریس میں ریلیز ہوا ہے. تو دال میں کچھ کالا لگتا ہے مجھے. اچھا, دال میں مجھے ایک چال لگتی ہے. یہ دال کالی ہے پوری یا دال میں کچھ کالا ہے؟ دال میں ابھی تک تو کچھ کالا نظر آ رہا ہے, بعد میں شاید وہ آگ لگ جائے نیچے سے, پوری دال ہی کالی ہو جائے, پوری دال سڑ جائے جیسے کہتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ سکتا. تو آئی تھنک اس کو سیریسلی ٹیک کرنا چاہیے. یہ صرف ایک خط ایویں آتے جاتے والا خط نہیں ہے. میرا خیال ہے آج تک 2.5 سال میں میاں صاحب نے کچھ اس قسم کا خط زرداری صاحب کو نہیں لکھا, خط نہیں لکھا یا حکومت کو ایسا نہیں لکھا. تو مجھے اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ جیسے کہتے ہیں نا, who will cast the first stone, وہ محاورہ انگریزی کا کہ پہلا پتھر کون پھینکے گا. تو یہ پہلا پتھر پھینکا گیا. تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ پہلا پتھر پھینک دیا گیا ہو, تاکہ یہ ریکارڈ پہ آ جائے کہ ہم نے آپ کے اوپر, ان کے اوپر یہ الزام لگایا تھا, اور اگر ہم ہوتے تو یہ نہ ہوتا اور ایسے اچھی چیزیں ہوتی. تو اب اس کو آپ اس زاویے سے دیکھ سکتے ہیں. ٹائم ہے, میں آپ اس کو بتائیں. تو ایک تو یہ ہوا. دوسری آپ نے وہ بات کی تھی, اب میری مائنڈ جو ہے نا وہ ایکٹیو ہو گئی ہے اس وقت تھوڑی سی. کافی شافی میں نے پی لی, اب مجھے وہ ڈاٹس نظر آنے شروع ہو گئے. دوسری بات جو ہے آپ نے کہی کہ جی یہ گورنمنٹ نے جو جوڈیشل کمیشن, پارلیمنٹری کمیٹی جو ہے, اس میں جو 4 لوگ حکومت کی طرف سے لگانے تھے, وہ حکومت تو کولیشن گورنمنٹ ہے. تو کولیشن گورنمنٹ میں 2 پیپلز پارٹی سے ہوتے ہیں, ایک ایم کیو ایم سے ہو جاتا ہے, ایک اے این پی سے ہو جاتا ہے, کیونکہ یہ مولانا صاحب سے ویسے سلام دعا کر, اور یا مولانا صاحب سے لے لیتے اور ایم کیو ایم سے نہ لیتے, مگر باقی 2 جو ہیں اپنے دوسرے پارٹنر سے کنسلٹ کر لیتے. اب آپ کا یہ کہنا ہے کہ وہ, ان کا یہ کہنا ہے کہ کنسلٹ نہیں کیے گئے. وہ کہتے ہیں کنسلٹ نہیں کیا, نہ اے این پی سے کنسلٹ کیا, نہ ایم کیو ایم سے کیا, اور نہ مولانا صاحب سے. اس کا یہ مطلب ہے کہ حکومت کو ان پہ بھی پورا اعتماد نہیں ہے, کہ اگر حکومت اپنی کوئی پوائنٹ آف ویو اس پارلیمنٹری کمیٹی میں دینا چاہے تو اپنے پارٹنرز بھی جو ہیں ان کے کولیشن کے, ان پہ بھی وہ پورا اعتماد نہیں کرتی. اور اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اگر ان میں سے ایک آدھ ناراض ہو جائے تو گورنمنٹ کو تکلیف پہنچ سکتی ہے ان ٹرمز آف اٹس اسٹرینتھ ان پارلیمنٹ, کہ اگر ان کو, ان کی میجورٹی ان سب کے اوپر ڈپینڈنٹ ہے, اور ان میں سے ایٹ لیسٹ ایم کیو ایم پہلے سے ناراض بیٹھی, اور اب پھر ایم کیو ایم کا یہ ایک اور الزام لگ رہا ہے کہ جی آپ نے ہمیں کنسلٹ نہیں کیا, ہمیں بھی ہونا چاہیے تھا, آفٹر آل لارجسٹ پارٹنر. دیکھیے نا, اے این پی بی کی اتنی سیٹیں نہیں ہیں جتنی 25 سیٹیں ہیں, 25 سیٹیں تو ایم کیو ایم از نمبر 2. تو ان کو ان کی کنسلٹیشن ہونی چاہیے تھی, اگر نہیں بھی ان کا کینڈیڈیٹ لیتے. تو یہ اب اگر آپ نواز شریف صاحب کا خط اور یہ اس کو اس کی ٹائمنگ, اور یہ ٹائمنگ کہ جی وہ 4 بندوں کی جو کمیشن ہے, پارلیمنٹری کمیٹی جو ہے, اس میں بھی لوگ, ان کے اپنے لوگ جو ہیں ان سے ناراض ہو گئے. تو اب آپ دیکھیے نا, نواز شریف صاحب کو بھی تو ان کے 3 جو الائنس پارٹنرز ہیں ان کو ایک توڑنا ہے نا, ٹو کریٹ پرابلمز فار گورنمنٹ. تو اگر اب وہاں بھی ناراضگی شروع ہو گئی ہے, ادھر سے انہوں نے ایک اپنا ناراضگی کا خط لکھ دیا ہے, تو اب رہ کیا گیا پیچھے؟ ایک چیز رہ گئی. ٹائم ہے یا اگلے بریک؟ ویسے بریک آ گئی ہے, تو بریک کے بعد وہ تیسری چیز جو ہے جی ایس ٹی, اس کے اوپر جو کچھ ہو رہا ہے, لین دین ہو رہی ہے, اور اگر وہ پاس ہوا یا نہ ہوا تو پھر یہ 2 ڈاٹس کو تیسرے ڈاٹ کے ساتھ جب آپ لنک کریں گے تو کیا نکلے گا؟ بلاسٹ ہوگا بہت بڑا. ناظرین, یہاں پر یہ سیٹھی صاحب تیسرے ڈاٹ سے کنیکٹ کریں گے. آج کا پروگرام ہم کچھ اسی طرح سے کریں گے کہ لاجیکلی کنیکٹ کریں گے ایک بات کو دوسری بات سے, اور شاید کوئی شکل بن جائے اینڈ میں, اور شاید سیٹھی صاحب آپ کو یہ بھی بتائیں کہ نیکسٹ پرائم منسٹر کون ہوگا. ایک بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.